नाज़रीन, आज के हमारे प्रोग्राम के 3-4 टॉपिक हैं। पहले हम बात करेंगे कि बिल आखिर सिंध पुलिस से ग्रेड 21 के सीनियर तरीन अफसरों के निकाले जाने का अमल शुरू कर दिया गया है। सबसे पहला निशाना कौन बना, उस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है वो बहुत ही दिलचस्प है कि क्यों जब फसल तैयार होने लगती है तो फसली बटेरे उसे खाने के लिए पहुंच जाते हैं। जी हां नाजरीन, सिंध पुलिस के 35 सीनियर इंस्पेक्टरों को डीएसपी बनाए जाने के लिए जो है डीपीसी बनवाई जा रही है। उन इंस्पेक्टरों के एसीआर जो है वो मंगवा लिए गए हैं। इनमें कौन कौन खुशनसीब शामिल हैं उस पर बात करेंगे, और इसमें कितने ऐसे हैं जो कि मुल्क से बाहर हैं और पिछले 20-20 सालों से जो है वो ड्यूटियों पर हाजिर नहीं हो सके हैं, लेकिन उसके बावजूद पुलिस में अब तक न सिर्फ वो जिंदा हैं बल्कि अगले प्रमोशन के लिए भी जो है वो मरे जा रहे हैं। वो कौन है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला टॉपिक होगा वो होगा कि क्या सिंध पुलिस के मुलाजिमीन की खुदा ने सुन ली है कि उनकी तनख्वाहें अगर पंजाब पुलिस से बढ़ने नहीं जा रही तो कम से कम उनके बराबर होने जा रही है। इसकी क्या हकीकत है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। और प्रोग्राम का हमारा अगला हिस्सा होगा जो बंदरबांट की गई है कराची में एसएचओस की ट्रांसफर पोस्टिंग के हवाले से, और बड़े डटाई के साथ जो है पुलिस के बाज अफसरान ये कहते हुए जरा भी नहीं शर्माते कि ये तमाम तर पोस्टिंग जो है मेरिट पर की गई है। दरअसल मेरिट का जनाजा निकाला गया है और इन्हीं में जो है एक इंतजार कत्ल केस के मरकजी मुलजिम को भी जो है एसएचओ लगाए जाने की इत्तला मिली है। इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और प्रोग्राम में हम जो है आरआरएफ के एक ऐसे एसपी पर बात करेंगे कि जिनकी पोस्टिंग जो है इस हालिया तनाज़ुर में किसी डिस्ट्रिक्ट में होने जा रही थी, लेकिन उन्होंने नामालूम वजूहात की बिना पर आरआरएफ की पोस्ट को छोड़ने से इनकार कर दिया। इसकी वजह क्या है, इसमें क्या ऐसा राज है कि जो आरआरएफ की पोस्ट छोड़ने को तैयार नहीं, और उनके मुखालिफिन उनके बारे में क्या क्या इल्जामात आयद कर रहे हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और आखिर में फिर हम बात करेंगे कि क्या एक मयान में 2 तलवारें रह सकती हैं। हैदराबाद पर बात करेंगे जो कि हमेशा जो है वो महाजाराई का मरकज बनता चला आ रहा है, ख़ास तौर से डीआईजी और एसएसपीज़ की पोस्टिंग के हवाले से। इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। ये है हमारे आज के प्रोग्राम के टॉपिक। पहले हम अपने टॉप स्टोरी से शुरू करते हैं, लेकिन सबसे पहले जो इसमें दिलचस्प जो सूरत हाल है वो है खुद जिस तरह मैंने कहा था ना कि जब भी कोई फसल पकने के करीब होती है, तैयार हो जाती है कि सिर्फ उसे खाने की देर है, उसी वक्त जो है फसली बटेरे यहाँ से वहाँ से उड़ते हुए जो है वहाँ पर पहुँचते हैं ताकि वो सबसे पहले अपना दोज़ख भर के वहाँ से निकलने में कामयाब हो जाए। दूसरों की वो हक तलफी करने के लिए जो है वो पहले से वहाँ पहुँच जाते हैं अपने असर व रसूख के नतीजे में। स्क्रीन पर इस वक्त आप लोग ये देख रहे हैं 2 ऑर्डर्स की कापियां हैं। ये एडिशनल आईजी कराची के दफ्तर से जारी शुदा है। ये तकरीबन कोई 35 इंस्पेक्टरों की लिस्ट है। अब इन्हें जो है वो डीपीसी में जो है ये इनके केस पुटअप किए गए हैं। इनमें से जो है सिलेक्शन होगा कि किसे जो है डीएसपी के ओहदे पर तरक्की दी जाए या किसी को ना दी जाए, क्योंकि सीटें जो है वो इस के हिसाब से इतनी ज़्यादा नहीं है। सीटें कम हैं और उम्मीदवार बहुत ज़्यादा है। लगता है कि एक एक सीट के लिए 5-5 उम्मीदवारों में जो है वो मुकाबला होगा। जो उसमें मौजू होगा अपने कारकर्दगी के लिहाज से, अपने रिकॉर्ड के लिहाज से, उन्हें तो अगले ओहदे पर तरक्की दे दी जाएगी और बाकी को जो है वो रिफ्यूज़ कर दिया गया। इसमें कुछ ऐसे मुंहजोर, कुछ ऐसे लाडले, कुछ ऐसे आंखों के तारे और इन दोनों हाथों के छाले शामिल हैं कि जिन्हें यकीनन जो है उनके बड़े अफसरान उनके बहुत ही तबाहशुदा रिकॉर्ड के बावजूद जो है वो नज़रअंदाज नहीं कर सकेंगे। तो उन्हें तो पेश की तौर पर मैं कहता हूं कि वो डीएसपी बनने में हर हाल में
کامیاب ہو جائیں گے۔ اب جو لسٹ ہم دیکھتے ہیں، ہم سلسلہ وار اس پر بات کرتے ہیں کہ اس میں کون کون شامل ہے۔ اب لسٹ کے مطابق جو ہے، جو مجھے آپ لوگوں کو میں دکھا رہا ہوں، یہ لسٹ جو ہے، اس میں نمبر 1 پہ جو ہے یہ ہے حاجی ندیم احمد سن آف سرفراز، سن آف جو ہے یہ شریف کے 1313۔ یہ حاجی ندیم جو ہے یہ کراچی آپریشن کا، اگر اسے میں ہیرو کہوں تو غلط نہیں ہوگا۔ کراچی آپریشن کا ہیرو، کراچی آپریشن کا ماسٹر مائنڈ، یعنی کہ یہ اگر کراچی آپریشن کا اگر کوئی خفیہ ادارہ اس کو ہم کہیں، اس کا یہ اگر چیف ہے یا تھا تو غلط نہیں کہا جائے، تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ یہ پیچھے رہ کر کام کرتے تھے۔ ان کے جو جانثار تھے وہ آگے بڑھ کر فرنٹ لائن پر جو ہے وہ دہشت گردوں سے دو بدو مقابلہ کرتے تھے۔ ان کے جو جانثار تھے ان میں خود چودھری اسلم بھی تھے، راؤ انوار بھی تھے، اس میں جو ہے خود یہ ذیشان کاظمی بھی تھے، اس میں بہاؤدین بابر بھی تھے، اس میں یہ جتنے بھی شہید ہو چکے ہیں نامی گرامی جو افسران تھے، وہ سب کے سب جو ہے وہ ان کی چین آف کمان میں تھے، اور ان کی ڈائریکشن پر جو ہے وہ دہشت گردوں سے جو ہے وہ لڑ رہے تھے، اور کراچی کو آزاد کرنے میں اپنا خون بہا رہے تھے، اپنی قربانیاں دے رہے تھے۔ تو ان کا یہ ایک تاریخ ساز کارنامہ ہے۔ لیکن جیسے جیسے وہ بے نقاب ہوتے رہے، اس کے بعد جو ہے ان کا کراچی میں رہنا ممکن جب نہ رہ سکا، تو وہ کراچی سے انتہائی خاموشی کے ساتھ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ کراچی سے ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز رائی نے جو رپورٹ بھجوائی ہے، خود پولیسی کے قابل اعتماد ذرائع سے اور دوسرے حساس اداروں سے مشاورت کے بعد، تو ان رپورٹوں، ان کی مشاورت سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہ 2002 میں یا 2000 کے قریب جو ہے یہ پاکستان سے نکلنے میں کامیاب ہے۔ اس وقت میں خود پاکستان میں تھا، اور ان کے نکلنے کے تقریباً کوئی 4 سال بعد میں بھی وہاں سے نکل گیا تھا۔ اس لیے مجھے یاد ہے کہ اورنگی ٹاؤن تھانے کے یہ ایس ایچ او رہ چکے تھے، اور اورنگی ٹاؤن میں بہت سارے میں تھے، لیکن اورنگی ٹاؤن میں جو ہے یہ بالکل اپنے جو ہے وہ کارکردگی کے لحاظ سے عروج پر جو ہے یہ پہنچ گئے تھے۔ میری ان سے وہاں اورنگی میں بھی جو ہے انتہائی رازداری سے کمروں سے ہوتے پتہ نہیں کہاں جا کے ان سے ملاقات ہوتی تھی کہ کہاں پر ہیں۔ انہیں رازداری میں، اتنا انہیں خفیہ مقام پر رکھا جاتا تھا کہ کسی دہشت گرد کی وہاں بھنک بھی نہ پڑ سکے، یعنی اتنا ان کا کام اہم تھا۔ اور 2000 میں ہی یہ پاکستان کو چھوڑ چکے تھے، اور اس وقت اڑتی اڑاتی یہ اطلاع آئی تھی کہ انہوں نے جو ہے UK لندن پہنچ کر جو ہے سیاسی پناہ حاصل کر لی ہے، اور پھر یہ بھی کہا گیا تھا کہ انہیں سیاسی پناہ مل چکی ہے، اور وہ وہاں کے نیشنل بننے میں کامیاب ہو گئے۔ یہ تو ان کے وہاں سے جو ہے جان بچا کر نکلنے کی واقعہ ہے، جو سب کا حق ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 2000 میں اگر نکل گئے تو اب 2023 ہے، یعنی 23 سال تک جو ہے وہ واپس کراچی یا پاکستان نہ آ سکے، لیکن اس کے باوجود 23 سالوں سے وہ مسلسل سندھ پولیس کا، کراچی پولیس کا حصہ چلے آ رہے ہیں۔ اس سے قطع تعلق کہ وہ تنخواہ نہیں لے رہے ہیں، اس لیے کہ ڈیوٹی نہیں کر رہے ہیں، لیکن ان کا یعنی کہ اتنے طویل عرصے تک کیا پولیس فورس میں ایز اے آفیسر کے رہنا قانوناً یا اخلاقتاً بنتا ہے؟ ایسا کوئی قانون ہے کہ آپ 23 سال 25 سال 20 سال تک کہیں نہ جوائن کرو اور آپ فورس کا حصہ بھی رہو؟ میرے علم میں ایسی بات نہیں۔ اگر آپ میں سے کسی کے علم میں یہ بات ہے، جو لوگ میرا پروگرام دیکھ رہے ہیں، تو وہ مجھے ضرور اس میں میری معلومات میں اضافہ کریں، کیونکہ میری معلومات کے مطابق یہ ممکنات میں شامل نہیں ہے۔ لیکن لسٹ میں ان کا نام میں نے دیکھا تو میں چونک پڑا، میرے تو کانوں سے دھواں نکل آیا کہ یہ اب تک سندھ پولیس، کراچی پولیس کا حصہ ہے، اور کیا یہ آگے جا کے پرموٹ ہو سکتے ہیں؟ اب ان کا ایک بھائی جو ہے وسیم، پچھلے کوئی 8-10 سالوں سے جو ہے وہ ایز اے PSO جو ہے KPO میں کام کرتے چلے آ رہے ہیں۔ تو یہ ممکن ہے کہ اپنے بھائی کی وجہ سے وہ انہیں 3 سال بعد 4 سال بعد ان کی جو ہے وہ واپسی شو کرتے ہوں، اور ان کی ڈیوٹی جوائن کرتے ہوں، اور پھر وہ چلے جاتے ہوں۔ یہ تو ہو سکتا ہے،
یعنی کاغذی کارروائی میں انہیں جو ہے وہ قانونی تقاضے پورے کر کے جو ہے وہ ان کی سروس کو بچانے کی کوشش کی گئی اور وہ بچانے میں کامیاب ہو بھی گئی. یہ تو ہو سکتا ہے کہ انہیں جو ہے کیونکہ مستقل 23 سال تک باہر رہنے والا پولیس افسر یا پولیس ملازم یا کوئی سرکاری ملازمت کسی بھی سرکاری ملازمت کا اہل نہیں ہو سکتا، یہ قانون کہتا ہے جو میرے علم میں بات آئی ہے. اب ان کے لیے کوئی خاص قانون بنوایا گیا ہو تو مجھے نہیں معلوم ہے، ان کے سابقہ کارناموں کو مد نظر رکھ کر. تو یہ تھی. اب اس میں ایک نظیر اور پیش کی جا سکتی ہے انہیں پروموشن دلوانے کے لیے. اب سوال یہ کہ 23 سال ایک آدمی جو ہے اگر سروس میں نہیں ہے تو اس کا ACR لکھنے کی جرت اور ہمت کون کرے گا؟ کون اس کا ACR لکھے گا بھی کہ 3 سال میرے پاس رہا، میری ACR میں وہ A1 ہے، وہ ایک کہے گا 3 سال میرے ساتھ رہا، وہ ACR لکھے گا 3 سال کو 3 سال کے ACR. تو 23 سال میں تو ان کے کم از کم جو ہے وہ کئی یعنی کہ بہت سارے امیجیٹ افسروں کے ACR چاہیے ان کے پروموشن کے لیے. یہ قانونی تقاضا ہے. تو کون ان کا ACR لکھے گا جس کو اس افسر نے اپنے انڈر میں کام کرتے ہوئے کبھی دیکھا ہی نہ ہو؟ یعنی ٹوٹل جو ہے یہ کاغذی کارروائی ہے، ایک بوگس کارروائی. تو یہ بوگس کارروائی لکھنے کی جرت یا ہمت کون کرے گا؟ جو DPC میں افسران شامل ہیں کیا وہ اندھے ہیں؟ انہیں نہیں معلوم ہے کہ ایک بندہ ملک ہی میں نہیں ہے اور اس کا ACR اتنا A1 جو آیا ہے یہ کس جرت مند، کس بہادر، کس دلیر افسر نے لکھا ہے؟ کیا اس سے پوچھنے کی وہ جرت یا ہمت نہیں کرے گا؟ یہ سوالات آگے جا کے پیدا ہوں گے اگر یہ اس DPC کو پروسیس سے گزار کر انہیں پرموٹ کر دیا جاتا ہے. اب ان کے پاس ایک نظیر ہے اس کی، وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے. نعیم سناٹا جو ہے کوئی انہی کا اپنا قریبی کوئی کلیگ کہہ سکتے ہیں، رشتہ دار کہہ سکتے ہیں. وہ بھی کراچی آپریشن کے ایک مرکزی ہیرو رہ چکے ہیں. عارف جاہ صدیقی کے بھانجے، بھتیجے یا کہتے ہیں کہ داماد بھی بتائے جاتے ہیں. تو وہ بھی جو ہے کوئی 17-18 سال جو ہے اسی طریقے سے لندن یاترا کر چکے ہیں اور وہ بھی کبھی کراچی پاکستان نہیں آئے. لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ ان کا کیس بھی نہ صرف پولیس فورس میں رہے بلکہ ان کا کیس بھی اس طرح زندہ رہا اور انہیں بھی جو ہے وہ ACR پتہ نہیں کس نے بنا کے دی تھی اور وہ پھر آگے پرموٹ بھی ہو گئے تھے ایز اے DSP اور بہت عرصہ CTD میں بھی جو ہے وہ کام کرتے رہے ہیں ایز اے SP اور اس وقت بھی سندھ پولیس کا وہ حصہ ہے. تو یہ ان کے ساتھ ایک مضبوط قسم کی جو ہے وہ ایک دلیل بن سکتی ہے. یہ ایک ایویڈنس ہے. یہ ایک نظیر کے طور پر جو ہے وہ DPC میں یہ پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. اگر اس کو آپ 2 نمبری کہتے ہیں، اس کو اگر آپ فراڈ یا دھوکہ کہتے ہیں تو یہ دھوکہ یا فراڈ اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے اور اس کو جو ہے وہ ایڈمٹ کیا جا چکا ہے اور وہ پرموٹ ہو چکے ہیں جو کہ ریکارڈ کا ایک حصہ ہے. یہ ان کے پاس ایک پلس پوائنٹ ہے اپنے اس کیس کو کلیئر کروانے کے لیے. یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد. ذرا کہ لیں گے DPC میں جتنے بھی افسران ہوں گے، IG سندھ ہو یا ایڈیشنل IG کراچی ہو یا اور جو ان کے ممبر ہیں DIGs، یہ ان تمام کا جو ہے ان کی دیانتداری کا، ایمانداری کا، اصول پرستی کا اور آنکھیں کھلی رکھ کر جو ہے یہ پیپروں کو دیکھنے کا یہ ایک چیلنج ہوگا، ایک امتحان ہوگا. دیکھتے ہیں کہ اس کا نتیجہ، اس کا رزلٹ، اس کے کیا برآمد ہوتے ہیں. کیا وہ قانون، آئین اور اس کو مد نظر رکھ کر یہ سب کچھ کرتے ہیں یا پھر وہ انہیں بھی نعیم سناٹا کی طرح سے آگے چل کے پرموٹ کرتے ہیں اگر انہیں کوئی بہت زیادہ ان پر دباؤ نہ پڑا تو. اگر قانون اور آئین کے مطابق وہ کریں گے تو یہ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ پرموٹ ہونا تو کجا ان کا پولیس فورس میں رہنا ہی ایک کوسچن مارک بن جائے گا کہ یہ اب تک پولیس فورس میں رہے کیسے، رہنے کا یہ موقع کس نے دیا. ان کے خلاف بھی جو ہے وہ کاروائیاں کھڑی کر دی جائے گی. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے قابل اعتماد ذرائع کا. اب لسٹ کے مطابق ہم آگے دیکھتے ہیں کہ آگے اس میں کون ہے. آگے ہے کہ سلیم رضا ہے، اس کے بعد ہے محمد فیاض خان. پتہ نہیں کون سے فیاض خان ہیں، یہ ایک فیاض خان ہے. اس کے بعد جو ہے وہ عبد الوسی جوکیو ہے، پھر عبد الوحید ہے، اس طریقے سے مشتاق احمد شیخ ہے. 8ویں نمبر پہ رب نواز راجپڑ ہیں. ذوالفقار علی چنا 9واں نمبر ہے. یہ تو ہیں سارے سندھ کے، ٹھیک ہے نا. اچھا اب آگے چلتے ہیں. 9ویں نمبر پہ 10ویں نمبر پہ جو ہے نور علی شاہ ہیں. 11ویں نمبر پر جو ہے مشتاق احمد ملک ہیں. 12ویں پر جو ہے اسلم خان جدون ہیں. یہ میرا خیال ہے کہ زرین خان، یہ تو کیماڑی والے ہیں. اسلم خان جدون سروس میں ہے نہیں ہے مجھے نہیں پتہ ہے. اچھا اس کے علاوہ جو ہے محمد
पना बरोही है 13वें नंबर पे, 14वें पे जो है बशीर अहमद जोयो है, और 15वें पे जो है आबिद सज्जाद है, और 16वें पे अब्दुल हमीद है, 17 दिलदार अली है, 18 जो है मोहम्मद अशरफ है, 19वां जो है सफदर इकबाल मिशवानी, अच्छा ये भी इसमें शामिल हैं। 20वें पर जो है ये तहसीन बेग हैं, 21वां आबिद हुसैन सोमरो है, 22वां जो है रजा हुसैन, अच्छा 23वां मलिक सफदर हुसैन, अच्छा 24वां जो है नईम अहमद मेमन है, 25वां नईम अहमद है, और 26वां मोहम्मद रसूल खान है, 27वां औरंगजेब खटक भी इसमें आ गया। तो ये भी फसली, इसी को मैंने कहा था, इन लोगों को जो मैंने अभी नाम दिया आप लोगों को, ये फसल खाने वाले हैं। ये औरंगजेब खटक जो है ये तो खुद अभी इस वक्त इंक्वायरी के जद में 3 इंस्पेक्टरों की एसएचओस की इंक्वायरियां आईजी ने इतला मिली है कि शुरू करवा दी, जिन पर जो है ये एसएचओस की ट्रांसफर पोस्टिंग में जो है वो करोड़ों जो है वो डकारने का इल्जाम है अपने अफसरों को, और खुद भी उन्होंने ये हराम कहा है। इसकी खुफिया इंक्वायरी चली जिसमें ये औरंगजेब खटक भी शामिल है, जिन पर सेंट्रल में जो है कोई 15, 18, 8, 10 एसएचओस को इनको भी लगाने का एजाज हासिल है। तो ये औरंगजेब खटक भी जो है ये इसमें प्रमोट होने जा रहे हैं। इनका नाम जो है 27वां है औरंगजेब खटक वल्द वारिस खान। इरफान आफरीदी भी इसके अंदर हैं, मोहम्मद अरशद आफरीदी भी इसके अंदर है, दोनों आफरीदी भी इसमें शामिल हो गए। 29वां नंबर है सुल्तान अहमद सोमरो है, जवार हुसैन सन ऑफ जो है शेर मोहम्मद, ये भी आंख के तारे हैं, हाथ के चाले हैं, बहुत ही सुपरमैन हैं। इस वक्त कराची पुलिस के ये बेताज बादशाह बने हुए हैं। साइड बी में 5-7 साल से एसएचओ थे, वहां अपना एडिशनल जानशीन लगा दिया, वहां से अभी भी वहां का माल यही खा रहे हैं, कहने वाले कहते हैं वहां का वो डमी है। चार्ज इस वक्त 2-2 थानों के इनके पास, अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। इस वक्त भी जो है गड़ाब जैसे सोने की कान पर ये बैठे हुए हैं, किसी बहुत बड़े अफसर की जो है ये सर के इस वक्त ताज बने हुए। तो इनको तो मैं एडवांस में मुबारकबाद देता हूं कि आप डीएसपी बन चुके हैं। डीएसपी की जो पोस्ट है ना, ये आपको केक की तरह से जो है टेप यानी प्लेट में रखकर आपके सामने पेश की जा रही है कि मेरे आका और आपको क्या चाहिए। आपकी तारीख साज, आपकी नाकाबिल फरामोश खिदमात के सिले में, ये कौन कहेगा इस पर मुझे कहने की जरूरत नहीं। लोग बहुत जल्दी नाराज हो जाते हैं, सच सुनने की सूरत में राब्ते तोड़ देते हैं, बात करना पसंद नहीं करते हैं, बल्कि ऐसे कहने वाले को अपना बदतरीन दुश्मन ख्याल करते हैं कि ये हमारे ख्वाहिशात की राह में दीवार बनने की कोशिश कर रहा है सच बयान करके। तो ये जवार हुसैन जो है वो तो मैंने कहा ना एडवांस डीएसपी आप बन गए। ये डीपीसी का एक प्रोसेस है जिससे आपको गुजारा जाएगा, और किसी में आपके केस को रोकने की, रद्द करने की जुर्रत या हिम्मत नहीं होगी। ये आगे देखते हैं क्या है। ये तो जवार हुसैन है, यही खटक का भी होगा, खटक को भी कोई नहीं रोक सकता। एक तो ये हो गया। अब्दुल रहीम मसूद खान जो है वल्द जलाल खान, ये भी जो है वो आंख के तारे हैं, हाथ के छाले हैं। ये आईजी सिंध के जो है पीएसओ हैं, जमाना कदीम से ये पीएसओ चले आ रहे हैं बड़े अरसे से। तो या इनको भी एडवांस मुबारक हो, ये भी प्रमोट कर दिए जाएंगे, ये भी आंख के तारे हैं। इसी तरीके से जो है इसके बाद नंबर आता है जनाब नईम आवान है, और उसके बाद गुलाम अली खान मरवत है, ये भी प्रमोट हो जाएंगे, ये भी बहुत ही बासर है। और इसके अलावा जो है लियाकत हयात खान, नहीं गुलाम मरवत तो लावारिस आदमी है, उनका मुमकिन नहीं है कि प्रमोट हो सके, हो जाए तो उनकी लक है। इसके अलावा जो सबसे आखिर में जो नाम आ रहा है आप देखते हैं 35वां नंबर जो है लियाकत हयात खान सन ऑफ हाजी पायो जान। ये रहमत खान मसूद हमारे दोस्त हैं, उनके दामाद हैं, एसएसपी रह चुके हैं। तो लिहाजा ये भी आंख के तारे हैं, इनको भी किसी को रद्द करने की जुर्रत हिम्मत नहीं है। ये भी
پیدائشی ایس ایچ او ان کو کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا، سینٹرل کے اچھے تھانوں کے ایس ایچ او رہ چکے، اور ان میں ڈسٹرکٹ ایس ایس پی یا ڈی آئی جی کوئی بھی چینج ہو جائے ہر ایک پہ واجب ہوتا ہے کہ اس کو تو آپ نے ایس ایچ او لگانا ہی لگانا، لہٰذا اب اس ڈی پی سی میں شامل تمام افسروں پر بھی یہ واجب ہے کہ اس کو پرموٹ کریں، آنکھ بند کر کے، یا انہیں دوڑنا آتا ہے، چلنا آتا ہے، نہیں آتا ہے، ان کو آپ نے پرموٹ کرنا ہی کرنا ہے، یہ آپ کی ذمہ واری میں شامل۔ تو اسی لیے میں نے کہا تھا کہ فصلی بٹیرے جو ہے جب فصل تیار ہوتی ہے تو کھانے کے لیے پہنچ جاتے ہیں، تو یہ ایک بہت ہی متنازع قسم کی ڈی پی سی ہوگی، اور اس کے نتائج اس سے زیادہ متنازع ہوں گے، جس طرح کہ میں پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ وہ نتائج اس طریقے کے نکلنے کے 101% امکانات ہیں۔ تو میں آئی جی سندھ جو ہیں، نام کیا لوں ان کا، راجہ رفعت مختار صاحب، آپ کی توجہ چاہوں کہ آپ اس میں انٹروین کریں اور اس میں جو ہے آن بورڈ رہیں کہ یہاں پر کون سا بہت بڑا گپلا ہونے جا رہا ہے، جس کی نشاندہی جو ہے میں کر چکا ہوں کہ اس میں گپلا ہونے کا بہت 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 زیادہ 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 امکان ہے۔ اب چلتے ہیں ہمارے جو پروگرام کا اگلا ٹاپک ہے، وہ ہے بالآخر جو آئی جی سے سینئر تھے، جو سینئر ہونے کا رونا رو رہے تھے، جو سینئرٹی کو لے کے احتجاج کر رہے تھے، وہ سینئر جو گریڈ 21 کے افسران ہیں، انہیں بالآخر سندھ پولیس سے باہر کا راستہ نکالنے کا عمل شروع کر دیا گیا ہے، اور اس میں بارش کا پہلا قطرہ جو ہے یا پہلا نشانہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے منیر احمد شیخ سینئر کو۔ کیا نشانہ بنایا گیا ہے؟ ان کو کہتے ہیں نا، کبڑے کو لات ماری تو کبڑے کی تو کب سیدھی ہو گئی۔ وہ یہاں پر کیا تھے؟ ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ تھے یا اسپیشل انویسٹیگیشن کے تھے؟ وہ تو ایک کھڑے لین کی پوسٹ تھی، کون سا کوئی ایڈیشنل آئی جی کراچی لگے تھے جو اچھی جگہ تھے، بہت ہی تھکی ہوئی پوسٹ تھی۔ اب ان کو کوئی اچھی پوسٹ ملنے جا رہی ہے، کیونکہ موٹر وے میں جو ہے وہ ان کا آرڈر ہو چکا ہے، یہ بھی سارا مینج ہو چکا ہے، کیونکہ وہاں پر جو ہے عارضی چارج جو ہے وہ اس وقت جو ہے سلطان خواجہ کے پاس ہے۔ سلطان خواجہ یہ ہم پیالہ ہم نوالا ہیں، ایک دوسرے کے بہت کلوز ہیں، بہت قریب ہیں۔ انہوں نے جو ہے وہ انہیں یہ راستہ دیا کہ آپ یہاں پر آ جائے، فی الحال آپ ساؤتھ کے ایڈیشنل آئی جی کا چارج لو، اس کے بعد میں ریٹائر ہو جاؤں گا تو پھر آپ نے یہاں میری جگہ پر آنا ہے۔ یہ تمام تر جو ہے وہ مینج ہو چکا ہے، یہی وجہ ہے کہ اب ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور اب انہیں جو ہے وہاں جو ہے یہ چارج لے لیں گے۔ اس کے بعد عمران یعقوب منہاس کو نکالا جا رہا ہے، جو بہت زیادہ پڑا رہے ہیں، جو بہت زیادہ واویلا مچا رہے ہیں موجودہ آئی جی کے جونیئرٹی کو لے کر، تو لہذا انہیں بھی جو ہے وہ یہاں سے نکالے باہر کرنے کا مکمل طور پر سامان پیدا کر لی گئی۔ یہ سینیارٹی کا رونا تو ہوتے، لیکن ان تمام کے جو ہے جو کاروباری جو ان کے انٹرسٹ ہے وہ سندھ سے کراچی سے جڑے ہوئے، کراچی کو چھوڑتے ہوئے ان کی حالت مرنے والے ہوتی ہے۔ یہ کراچی کو چھوڑنا نہیں چاہتے ہیں، لیکن اب ظاہر ہے کہ صورتحال ایسی بن چکی ہے کہ اب نہ وہ اگل سکتے ہیں نہ نگل سکتے ہیں، لہذا ان کو اب نکالے باہر کیے بغیر جو ہے سندھ پولیس کی فضا میں امن و امان کی صورتحال پیدا نہیں ہو سکتی۔ یہ اسی طریقے سے شرارتیں، سازشیں، چالاکیاں، مکاریاں، عیاریاں جو ہے اور چال بازیاں کرتے رہیں گے، لہذا انہیں نکالنے کا جو ہے وہ فیصلہ کر لیا گیا، جس کی شروعات ہو گئی، باقی کو بھی ایک ایک کر کے دھکا دے کے سندھ سے باہر کا راستہ دکھایا جائے گا۔ یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ کراچی سندھ پولیس والوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ انہیں جو ہے ایک مسیحا کی شکل میں جو ہے وہ راجہ رفعت مختار جو ہے وہ مہیا ہو چکے ہیں، اور انہوں نے جو ہے وہ اپنے اختیارات کا استعمال شروع کر دی۔ یہ کہنا غلط ہے کہ سندھ پولیس کا آئی جی جو ہے وہ ڈمی ہوتا ہے یا سمبولک ہوتا ہے۔ میں ہی اپنے پروگرام میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں، سمبولک اس حوالے تک تو ہے کہ وہ ٹرانسفر پوسٹنگ بڑی لوگوں کے نہیں کر سکتے، لیکن وہ اپنی فورس کے لیے اگر مسیحا بننا چاہیں تو وہ بن سکتے ہیں، وہ اپنی فورس کو جو ہے وہ خوش کر سکتے ہیں، اپنی فورس کے تمام تر مسائل وہ حل کر سکتے ہیں، اپنی فورس میں پائی جانے والی نا انصافیوں کا جو ہے وہ گلا گونڈ سکتے ہیں اگر آئی جی یہ چاہے تو۔ اب سابقہ کسی آئی جی نے یہ کوشش نہیں کی، وہ سوائے اپنے ماتحتوں کو، اپنی فورس کو جو ہے ان کے لیے سوہانے روح تو بنتے تھے، لیکن ان کے لیے کبھی وہ مسیحا بننے کی انہوں نے کوشش نہیں کی۔ لیکن یہ جو آئے ہیں راجہ رفعت مختار، ان سے یہ آپ امید رکھ سکتے ہیں، ان سے آپ یہ خواب دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے کچھ کریں گے۔ انہوں نے کر کے دکھایا کہ ایک ہیڈ کانسٹیبل کو کس طریقے سے پیش ہوئے ہاتھ جوڑ کے کہ میرے ساتھ یہ ہوئے، 3 کام ان کے کر دیے۔ یہ 3 کام جو ہے آج تک سندھ پولیس کی تاریخ میں کسی بھی ایمانداری کے دعوے دار آئی جی کو کرنے کی توفیق نہ ہو سکی، چاہے وہ غلام نبی میمن ہو، چاہے مشتاق مہر ہو، چاہے آپ کا اے ڈی خواجہ ہو، چاہے آپ کا
कलीम इमाम, और जो भी किसी को भी ये तौफीक ना हो सके, माँ सिवाय इससे कबल जो गुजरे थे, बशीर मकान सिद्दीकी, आफ्ताब नबी या फिर अफजल शिगरी वगैरह, उन्होंने तो ये सब कुछ किए थे। लेकिन इसके बाद ये जो सिंध के अपने थे, इन्होंने कभी जो ईमानदारी का ढोल पीटे थे, उन्होंने ऐसा नहीं किया। इन्होंने आते ही राजा रिफत मुख्तार ने एक हेड कांस्टेबल की बेटी के शादी कहने में मेडिकल के अखराजात सिंध पुलिस के हवाले कर दी कि वो उठाएंगे, उसका ट्रांसफर कर जहाँ चाह रहा था, और वो अपनी अबर यानी कि वो क्वार्टर बेटे का नाम अलाट कर दी, तमाम के पैसे होते, उन्होंने सारे काम फ्री किए एक ही झटके में। तो ये काम आईजी के लिए कोई मुश्किल नहीं कर सकता, आईजी भी कर सकते हैं, एडिशनल आईजी कराची, लेकिन वो करना नहीं चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर हम करेंगे फ्री में तो जो नीचे इतनी बड़ी दुकानदारी चल रही है, दुकानदारी सोनी पड़ जाएगी, वहां का कारोबार ठप हो जाएगा, क्योंकि इन तमाम कामों के पैसे होते हैं। तो लिहाजा अब ये आईजी आ गया, तो अब सिंध पुलिस की खुदा ने सुन ली कि अब उनकी तनख्वाहें जो है वो भी बढ़ने जा रही हैं। आईजी कह चुके हैं कि अगर एसएसयू के कमांडोज को सिर्फ दिखावे के, नोटंकीपन करने के, यानी कि वो एक नुमाइशी कमांडोज को अगर तनख्वाहें इतनी ज्यादा मिल सकती है, तो जो बेचारे गोलियां खाते हैं पिकट ड्यूटी में, तो उनकी तनख्वाहें उनके बराबर क्यों नहीं हो सकती। या तो फिर एसएसयू की और आरआरएफ की तनख्वाहें भी कम कर दी जाए, या फिर इन रेगुलर फोर्स की तनख्वाहें भी उनके बराबर कर दिया। तो लिहाजा ये खुशखबरी है कि उनकी तनख्वाहें तो नीचे नहीं जाएगी, लिहाजा इनकी तनख्वाहें जो है ऊपर चली जाएगी। ये बहुत जल्द होने वाला है। ये कराची पुलिस को, सिंध पुलिस को मेरी तरफ से जो है मुबारकबाद हो कि आईजी उनके लिए मसीहा बनकर आ चुका है, और उनका ये देरीना मसला जो है, जो कि सिंध से ताल्लुक वाले कोई आईजी हल नहीं कर सका, ये अब पंजाब से आने वाला आईजी जो है, उनके हाथों इनका ये तारीख साज काम होने जा रहा है। तो ये तो थी खुशखबरी जो है वो सिंध के मजलूम, बेबस, लावारिस पुलिस वालों की, जिनका सारा गुजारा जो है रिस्क के हलाल पर होता है, इसलिए वो इसका रोना रोते थे। वो हराम नहीं खाते, जो हराम खाते हैं उनकी तनख्वाह उनको बंद भी कर दिया, ना भी दी जाए तो उनकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। ये उन मुलाजमीन की बात करता हूँ जिनका गुजारा ही तनख्वाह पर है, जो रिस्क के हलाल के अलावा हराम को लानत बेचते हैं, ये उनकी मैं बात कर रहा हूँ। उनके लिए राजा रिफत मुख्तार जो है वो मसीहा बनकर इस वक्त आए हैं। ये कहना है खुद पुलिस के काबिल एतमाद रहेगा। दौरानिया फिर बढ़ रहा है, मजबूरी के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है, आज कमेंट शामिल नहीं करूंगा। अगला जो हमारा हिस्सा है प्रोग्राम का, अली रजा जो है एसपी आरआरएफ हैं, उनके लिए जो है ये उनके मुखालिफिन की जानिब से कहा जा रहा है कि इनकी पोस्टिंग होने जा रही थी, लेकिन इन्होंने पोस्टिंग को लात मार दी, डिस्ट्रिक्ट में लेने से इनकार कर दिया। असल में आरआरएफ को छोड़ना नहीं चाहते। भाई क्यों नहीं छोड़ना चाहते हैं? तो इनके मुखालिफिन की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि भाई वो सोने की कान पर बैठे हैं। एक दफ़ा पहले इनकी मलीर में पोस्टिंग हो गई थी, तो डुअल पोस्ट इन्होंने की थी, मलीर के साथ साथ उस पोस्ट को भी इन्होंने नहीं छोड़ा, क्योंकि वहां पर अरबों का फंड है, और जो है ये 6-6 महीने जो है ये नहीं जाते हैं अपने जॉब पर, लेकिन उसके बावजूद इनका काम सब कुछ चल रहा होता है। सब इंस्पेक्टर असलम और सब इंस्पेक्टर सिकंदर काका जो है वो इनकी जगह वहां पर काम करते हैं। इन्हें जाने की वहां कोई ज़रूरत नहीं है, ये कहना है खुद जो मौजूदा पीएसओ हैं केपीओ के, उनके रुफका ने ये इल्ज़ामात जो हैं ये आयद किए हैं कि ये क्यों नहीं चार्ज छोड़ रहे हैं या आरआरएफ का पीछा क्यों नहीं छोड़ रहे, क्योंकि इनके इस्तेमाल में एक वीगो और 4 मोबाइलें हैं, और उन तमाम का पेट्रोल जो है वो सरकार की तरफ से इन्हें मिलता है। कहते हैं पूरे खानदान को जो है आरआरएफ के पेट्रोल से ये नौला रहे हैं। उन्हीं का कहना है कि एक भाई डॉक्टर है, 4 गनमैन उनके पास उनको दिए गए, यानी जितनी गाड़ियां हैं उतने गनमैन भी हैं। यानी इस तरीके से जो है 40 जवान जो है इनके घर पर ड्यूटियां कर रहे हैं। पिछले 9 साल से जो है ये आरआरएफ की नेवल बेस को जो है एंजॉय कर रहे हैं, और यानी कि ये हैं अब ये इनके मुखालिफिन की जानिब से जो है ये इल्ज़ामात इन पर आयद किए जा रहे हैं। गालिबन जो है वो उनकी मुखालफत आरआरएफ में बढ़ चुकी है। मेरे अच्छे उनसे मरासिम है, लेकिन अब चूंकि खबर वहां से उनके अपने ही रुफका की जानिब से भिजवाई गई है। अगर वो इसमें कुछ कहना चाहते हैं अली रजा, तो हमारा नंबर हाजिर है 4168573283 4168573283। ये उनके मुखालिफिन की जानिब से ये इंकशाफात हुए हैं कि उनकी पोस्टिंग हो रही थी, वो पोस्टिंग पर इसलिए नहीं गई कि ये उनकी एक तरह से रियासत है, यहाँ बैठे बिठाए बहुत कुछ उन्हें बगैर कुछ किए मिल जाता है। इस किस्म के इल्ज़ामात उन पर लगाए गए हैं। अब आगे हैं कि ये जो बंदर बांट हुई थी एसएचओ की ट्रांसफर पोस्टिंग में, इसमें कोई मेरिट का, तो अब जो लोग मेरिट का दावा करते हैं वो बेशर्मी से और डटाई से काम ले रहे हैं।
कोई मेरिट नहीं हुआ। ये वो लोग इल्जामात लगा रहे हैं जो कि विक्टिमाइज हो चुके हैं इस सारे प्रोसेस का, जो बेचारे लावारिस थे, जिनको बुलाया गया था अपनी हुज्जत पूरी करने के लिए कि जी हमने तो ओपन दरबार लगाकर सबके इंटरव्यू कुछ भी नहीं, एक दिखावा था। इंटरव्यू में जो सवालात पूछे गए थे, जो पोस्टिंग हुई है, उस सवालात पर कोई एक भी पूरा नहीं उतरता। कोई अपर क्वालिफाइड नहीं है, लेकिन वो एसएचओ बनने में कामयाब होगा। लेकिन ये क्वेश्चन ये ज्यादा पूछ रहे कि तुम्हारा साहब रिकॉर्ड क्या है, तुम कभी गिरफ्तार हुए, कोई मुकदमा नहीं। जितने बहुत सारे जो है उन पर मुकदमे थे, गिरफ्तार हो चुके थे, जिसमें खुद शारा फैसल पे जो एक एसएचओ लगे हुए हैं, वो इंतजार कत्ल केस के मरकजी मुल्ज़िम थे। इससे कतई ताल्लुक कि वो केस खत्म हो चुका है, वो बरी हो चुके हैं, इल्जामात ज़ाया हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। लेकिन जो प्रोसेस हमारे मुल्क में होता है कोर्ट का सबके सामने है, और किस तरीके से, लेकिन उसको भी एसएचओ लगा दिया गया है। बंदर बांट का ये नतीजा है। और फिर भी अगर बड़े अफसरान ये कहते हैं कि जी ये एक मेरिट पे होगा और शफाफ तरीके से, तो वो झूठ बोलते हैं, गलत बयानी से काम लेते हैं। उन्होंने ही जो है इन गलत पोस्टिंगों के पैसे लिए अपने दलाल एसएचओ के जरिए। 2-3 दलाल एसएचओ जो है वो इसमें सरगर्म अमल थे। हर एक एसएचओ ने जो है वो तकरीबन 15 पुलिस एसएचओ अफसरों को एसएचओ लगाए। तो ये उनकी वो एक तरीके से वकालत करते हैं कि सारा का सारा जो है ये मेरिट पे होगा, जो कि बकवास है। झूठ बोलते हैं, गलत बयानी से काम लेते हैं, दूसरों के मुतासरीन के जख्मों पर नमक छिड़कने के मुतरादिफ है इनका ये बयान, जो कहते हैं कि ये सब कुछ मेरिट पे हुआ है। उनसे पूछो, जोलियां उठा के बदुआएं दे रहे हैं इस तरह की पोस्टिंग करवाने वाले इन बहुत बड़े बड़े अफसरों को। अब प्रोग्राम के आखिर में जो हम बात करेंगे वो है हैदराबाद। हैदराबाद में ऐसा क्या है कि हमेशा जो है ये डीआईजी और एसएसपी जो है वो एक म्यान में 2 तलवारों वाली पोजीशन इख्तियार कर जाते हैं। इस तरह की एक म्यान में 2 तलवारें नहीं रह सकती। इसी तरीके से जो है हैदराबाद में या तो कोई मुजोर डीआईजी रहेगा या कोई मुजोर एसएसपी रहेगा। अगर दोनों के दोनों मुजोर आ जाए, यानी शेर पर सवार से, तो फिर वहां पर अफरा तफरी की सूरत हाल पैदा हो जाती है। पिछले दौर में भी, पीर मोहम्मद शाह के दौर में भी ये हुआ था, जब वहां डीआईजी पीर मोहम्मद शाह थे और एसएसपी अमजद शेख थे। और अब भी यही सूरत हाल पैदा हो चुकी है। तारिक दारे जो डीआईजी हैं और अमजद शेख उनके एसएसपी हैं। तो जब ऐसा सूरत है तो बीच में फिर एक ये अपना ऐसा मुतनाज़ा बंदे को आगे ले आते हैं कि जिसमें जो है, जिस तरह कश्मीर को ला के बीच में इंडिया और पाकिस्तान में जंग होती रही, अब उसमें बीच में लाते। उस दौर में जफर चांडी को बीच में लाके खड़ा कर दिया, और अब जो है ये नेक मोहम्मद खोसो को बीच में उन्होंने खड़ा कर दिया। पता है डीआईजी को नेक मोहम्मद खोसो से जो है वो अमजद शेख के ताल्लुकात अच्छे नहीं है। 36 का आंकड़ा है, लिहाजा उस पर उन्होंने हाथ रख के उन्हें सीआईए जामशोरों का इंचार्ज बना दिया है। जामशोरों का इंचार्ज भी होगा और हैदराबाद को भी वो चेक करेंगे। ये एक टसल, एक तनाजा उन्होंने खड़ा कर दिया है अमजद शेख के लिए उन पर हाथ रखने की सूरत में। तो इसके नताइज अच्छे नहीं निकलेंगे। क्या नताइज निकलेंगे कि जो जराइम की वारदातों की रोकथाम है उस पर इसका असर पड़ेगा, वो मुतासिर होगा। और ये दोनों अफसरान जो है वो आपस की जंग में जो है नुकसान जो है वो हैदराबाद के शहरियों का, ताजरों का होगा, जो लुटते भी रहेंगे, पिटती भी रहेंगे, मरती भी रहेंगे, अगवा भी उतरेंगे। और ये दोनों अफसरान जो है वो माल गनीमत पर जो है वो आपस में लड़ते रहेंगे। 6.25 करोड़ जो है वो खोका, 6.25 करोड़ का जो है यहाँ से बत्ता है हैदराबाद के एसएसपी का। ये साबिका एसएसपी के जराए तो ये कहते थे। अब ये तो एसएसपी के, तो अब डीआईजी का कितना है? डीआईजी भी बहुत उसूल परस्त हैं, मुजोर तो है लेकिन ताकतवर हैं एसएसपी के मुकाबले में। एसएसपी के भी अपने बहुत ज्यादा असर उसूल, उनकी अपनी एक नेटवर्क, एक बहुत बड़ा टीम है। उन्हें जो है वो इतना कोई मामूली चने नहीं कि उसको आप चबा दें, वो लोहे का चना है। अगर उसको चबाने की कोशिश जो भी करेगा तो उसके अपने दांत जो है वो आड़े टेढ़े हो सकते हैं। ये कहना है पुलिस के काबिल एतमाद जराएगा। लेकिन अब इन दोनों के दरमियान जो है वो महाजाराई का बायस जो है नेक मोहम्मद कोसो जो कि सब इंस्पेक्टर है, उनके बनने का पूरा पूरा इम्कान है। ये कहना है खुद पुलिस ही के काबिल एतमाद जराएगा। कमेंट्स बहुत थे लेकिन मैं आज कमेंट्स पर कोई बात नहीं कर सकूंगा। आप अपने कमेंट्स बिल्कुल लिखें, अपना दिल का गुबार निकालें। क्या आप देखते हैं सिंध पुलिस, कराची पुलिस की लाकानूनियत से मुतालिक, उस पर ज़रूर जो है वो अपना राय दे ताकि हम उसको अपने प्रोग्राम में शामिल करके उसमें चार निकल के हमारे प्रोग्रामों को जो है आप अपने ग्रुपों में ज़रूर शेयर करें। मेरी जो सदा है, मेरी जो आवाज़ है, मेरी जो पुकार है, मेरी अपनी ज़ाती नहीं है, आप लोगों के ही मसले मसाइल हैं, वो उसको मैं आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। इसी के साथ नाज़रीन इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।